अस्सलामुअलैकुम। अगर आप बुझ कोस हैं तो ये वक्त किसी आम हफ्ते की तरह नहीं है। ये वो हफ्ता है जिसमें आपकी शख्सियत की छिपी हुई ताकतें, आपकी जुर्रत और आपके जज्बात की गहराई सबके सामने आएंगी। आपकी अंदरूनी होशियारी, फितरी तजस्सुर और मुस्तकिल मजाजी ऐसे हथियार हैं जो हर मुश्किल सूरत हाल और गैर मुतवक्का हालात में आपकी रहनुमाई करेंगे। ये वक्त है कि आप अपनी जिंदगी में आने वाले चैलेंजेस को ना सिर्फ समझे बल्कि इनसे अपनी ताकत और हिकमत को बढ़ाने के लिए फायदा उठाएं। हर फैसला, हर कदम और हर लम्हा आपके लिए एक मौका लेकर आया है, चाहे वो ताल्लुकात हो, माली अमवार हो या जाती तरक्की के पहलू। आपकी अंदरूनी तवानाई और मस्बत रवैया आपको हर मुश्किल से निकलने और हर मौके से फायदा उठाने में मदद देंगे। आज का हफ्ता आपको ये सिखाएगा कि अपने जज्बात, होशियारी और दिल की सुनने की ताकत को पहचानना सबसे बड़ा कीमती सबक है। अपनी आंखों के सामने आने वाले हर लम्हे को गौर से देखें, अपने दिल की आवाज सुने और हर कदम सोच समझ कर उठाएं, क्योंकि बुझ कोस आपकी शख्सियत की ये शिद्दत और जज्बात की ये गहराई आपको ना सिर्फ कामयाब बनाएगी बल्कि हर ताल्लुक, हर रिश्ता और हर लम्हे को ज्यादा मायने सुकून देगी। इस हफ्ते बुझ कोस के लोगों के लिए अपने अंदर छिपी सलाहियतों और ताकत को समझने का वक्त है। आपकी शख्सियत में जो हौसला, जुर्रत और तजस्सुस मौजूद है वो आपके हर चैलेंज से नंबर दसमा होने में मदद देगा। इस हफ्ते आपको अपनी जिंदगी के अहम फैसलों के लिए ज़हनी और जज्बाती तवाज़ुन बरकरार रखना होगा। हर फैसला, चाहे वो ताल्लुकात से मुतल्लिक हो या रोजमर्रा की जिम्मेदारियों से, आपके मुस्तकबिल पर गहरे असरात डाल सकता है। ये वक्त है कि आप अपनी अंदरूनी कुव्वत और होशियारी को पहचानें और इसे मस्बत सिमत में इस्तेमाल करें, ताकि हर मसले का हल आपके हक में निकले। इस हफ्ते आपके ताल्लुकात में कुछ नई हरकत और रद्द अमल देखने को मिलेंगे। दोस्त, करीबी रिश्तेदार और शरीका हयात के साथ ताल्लुकात में छोटे इख्तिलाफात या गैर मुतवक्का बातें पैदा हो सकती हैं। इस मौके पर सब्र और तहम्मुल को अपनाना निहायत जरूरी है। किसी भी मसले पर फौरी रद्द अमल देने के बजाय हर पहलू पर गौर करें और गुफ्तगू के जरिए मसाइल को सुलझाने की कोशिश करें। ये हफ्ता आपको ये सिखाएगा कि रिश्तों में सुकून, एतमाद और मोहब्बत बरकरार रखने के लिए शफाफियत और बर्दाश्त सबसे ज्यादा जरूरी है। आपकी हसासियत और जज्बा समझदारी के साथ इस्तेमाल करने में ताल्लुकात को मजबूत कर सकता है। पेशा वराना जिंदगी में यह हफ्ता अहम और पेचीदा मौक़ों से भरा हुआ है। आपके काम में ज्यादा मेहनत, मनसूबाबंदी और तफसील पर ध्यान देने की जरूरत होगी। मुमकिन है कि कुछ प्रोजेक्ट्स में रुकावटें या गैर मुतवक्का हालात आए, मगर आपकी मुस्तकिल मजाजी, होशियारी और जिम्मेदारी हर मसले से निपटने में मददगार साबित होगी। इस वक्त जरूरी है कि आप अपनी तवानाई को सही जगह लगाएं, हर फैसले में सब्र करें और अपने साथियों की नीयत को पहचानें। मोहतात रवैया और मस्बत सोच आपको हर मुश्किल सूरत हाल में कामयाबी की तरफ ले जाएगी। माली मामलात के लिए यह हफ्ता मोहतात रवैया इख्तियार करने का है। आपके अखराजात और सरमायाकारी में जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। हर माली मंसूबे को गौर फिक्र के साथ देखें और सिर्फ जरूरियात पर तवज्जो दें। अगर आप किसी से माली मदद लेने की जरूरत महसूस करें तो सिर्फ काबिल एतमाद और नेक नीयत लोगों से राब्ता करें। ये वक्त आपको सिखाएगा कि माली इस्तेहकाम के लिए सब्र, मनसूबाबंदी और मस्बत रवैया सबसे अहम अवामिल हैं। इस हफ्ते आपकी ज़हनी और रूहानी सुकून भी इंतहाई अहम होगा। अपने दिल और दिमाग को पुरसुकून रखने के लिए मुराकबा, दुआएं और ज़हनी सुकून के लम्हात इख्तियार करें। गैर ज़रूरी फिक्र, शक शोबा और मनफी जज्बात से दूर रहना आपकी तवानाई को बढ़ाएगा और आपके फैसलों में बेहतरी लाएगा। रूहानी सरगर्मियाँ आपके लिए अंदरूनी सुकून को मजबूत करेंगे और आपको हर चैलेंज का मुकाबला करने के लिए मस्बत तवानाई देंगी। मोहब्बत और ताल्लुकात के मामले में यह हफ्ता हसास और अहम है। कोस के लोग इस हफ्ते अपने दिल की गहराइयों को महसूस करेंगे। आप अपने जज्बात पर गौर करेंगे और ताल्लुकात में एतमाद और मोहब्बत पैदा करने के लिए जरूर हिकमत अमली अपनाएंगे। शरीका हयात या करीबी दोस्त के साथ छोटे इख्तिलाफात पैदा हो सकते हैं, मगर सब्र, हमदर्दी और मस्बत रवैया इख्तियार करने से यह मसाइल हल हो जाएंगे। आपकी हसासियत और बर्दाश्त ताल्लुकात को मजबूत करने में बुनियादी किरदार अदा करेंगे। सिंगल कोर्स वालों के लिए हफ्ता कुछ शुनासी जज्बात को पहचानने और ताल्लुकात में मस्बत कदम उठाने का है। नए ताल्लुकात या राब्तों में जाने से पहले दिल और दिमाग दोनों को समझना जरूरी है। किसी पर जल्द एतमाद ना करें और अपने अंदर मौजूद सुकून को तरजीह दें। ये वक्त आपको सिखाता है कि अपने जज्बात को समझना और हर नए ताल्लुक में मोहतात रवैया अपनाना आपकी जिंदगी में खुशी और सुकून लेकर आएगा।
آپ کے دل کی دنیا میں اس ہفتے جذبات کی ایک نئی روشنی ہے جو ہر لمحے آپ کے تعلقات کی گہرائی کو محسوس کراتی ہے۔ محبت کے رشتے میں چھپی ہوئی نرمی اور خلوص کی اہمیت اس دوران آپ کے لیے نمایاں ہوگی، اور آپ اپنے دل کی ہر احساس اور خواہش کو بہتر طور پر سمجھنے کا موقع پائیں گے۔ ممکن ہے کہ آپ کسی قریبی شخص کے جذبات کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کریں اور ہر لمحے میں تعلقات کی کیفیت کو پرکھنے کی کوشش کریں۔ اس وقت رشتوں میں اعتماد، محبت اور افہام و تفہیم کی ضرورت بڑھ جاتی ہے، اور ہر بات، ہر لمحہ، ہر چھوٹا اشارہ آپ کے تعلقات کی مضبوطی یا نرمی پر اثر ڈال سکتا ہے۔ آپ کی احساسات اور دل کی سچائی آپ کو اپنے رشتے میں محبت کے ہر پہلو کو سمجھنے میں مدد دے گی۔ اس ہفتے آپ کے دل میں محبت کے لیے جذبہ بڑھ جائے گا اور تعلقات میں قربت کی خواہش مزید مضبوط ہوگی۔ چھوٹی چھوٹی ملاقاتیں، گفتگو کے لمحے یا ایک دوسرے کی دیکھ بھال کے عمل آپ کے تعلقات کو مضبوط اور گہرے بنائیں گے۔ ممکن ہے کہ کچھ رشتے ایسے ہوں جو آپ کے دل کے قریب ہوں، لیکن ان میں چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں یا اختلافات بھی سامنے آئیں، اور یہی موقع ہے کہ آپ صبر، تحمل اور سمجھداری ان مسائل کو حل کریں۔ محبت میں سکون اور خوشی پانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل کی سنیں، جذبات کو پہچانیں اور ہر رشتے میں اپنے دل و دماغ کی رہنمائی کے ساتھ قدم بڑھائیں۔ یہ ہفتہ تعلقات میں کھلی اور صاف بات چیت کے لیے بھی بہترین ہے۔ ممکن ہے کہ آپ اپنے قریبی شخص کے ساتھ دل کی باتیں کریں، چھوٹے اختلافات کو دور کریں اور محبت میں چھپی ہوئی نرمی کو پہچانیں۔ آپ کے احساسات کی شدت آپ کو محتاط اور ہوشیار رہنے کی ضرورت بھی سکھا رہی ہے، تاکہ کسی بھی غلط فہمی یا تنازع سے بچا جا سکے۔ یہ وقت محبت کے رشتوں کی بنیاد کو مضبوط کرنے، تعلقات میں اعتماد بڑھانے اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کا ہے۔ ہر لمحہ اور ہر بات محبت میں خلوص، شفقت اور سمجھداری کے ساتھ ہو تو آپ کے رشتے میں سکون اور خوشی کا ماحول پیدا ہوگا۔ اس دوران آپ اپنے دل کی سچائی اور جذبات کی شدت کو پہچانیں اور یہ سمجھیں کہ محبت صرف الفاظ یا ظاہری تعلق سے نہیں، بلکہ ایک دوسرے کی دیکھ بھال، عزت اور احساسات کے احترام سے مضبوط ہوتی ہے۔ چھوٹے چھوٹے اشارے، محبت بھرے الفاظ اور ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا تعلقات کی مضبوطی کا سب سے اہم حصہ ہے۔ ہر دن، ہر لمحہ اور ہر بات محبت اور اعتماد کو بڑھانے کا ذریعہ بن سکتی ہے، اور آپ کے دل کی احساسات اور محبت کے جذبے کو مثبت سمت میں استعمال کرنا آپ کے تعلقات کے لیے سب سے بڑی طاقت ہوگی۔ شادی شدہ زندگی میں اس ہفتے تعلقات کی نرمی اور محبت کی گہرائی خاص طور پر محسوس ہوگی۔ آپ کے دل اور شریک حیات کے دل کے درمیان چھپی ہوئی محبت کی توانائی ہر لمحے نمایاں ہوگی۔ ممکن ہے کہ چھوٹے چھوٹے معاملات یا روزمرہ کی معمولات دوران کچھ اختلافات آئے، مگر یہ وقت ہے کہ صبر، تحمل اور سمجھداری کے ساتھ ہر مسئلے کا حل کیا جائے۔ شریک حیات کی ہر بات کو غور سے سننا اور ان کے جذبات کا احترام کرنا آپ کے رشتے کو مضبوط اور خوشگوار بنائے گا۔ اس وقت تعلقات میں چھوٹے اشارے، محبت بھری گفتگو اور ایک دوسرے کے لیے چھوٹی چھوٹی قربانیاں رشتے کی بنیاد کو مستحکم کرنے کا اہم ذریعہ ہوں گے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ کھلی اور دل سے بات کرنے کا موقع ملے گا۔ ممکن ہے کہ پرانے اختلافات یا چھوٹے جھگڑے دوبارہ سامنے آئے، لیکن یہ موقع ہے کہ آپ نرم رویہ اور افہام و تفہیم کے ساتھ ان مسائل کو حل کریں۔ ہر لمحہ اور ہر بات محبت اور سمجھداری کے ساتھ ہونے سے رشتے میں سکون پیدا ہوگا اور ایک دوسرے کے لیے اعتماد اور وابستگی میں اضافہ ہوگا۔ شریک حیات کی ضروریات اور احساسات کو سمجھنا، ان کے ساتھ وقت گزارنا اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر دھیان دینا اس ہفتے تعلقات کو خوشگوار اور مضبوط بنانے کا کلیدی عمل ہے۔ ممکن ہے اس ہفتے آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان جذبات کی شدت بڑھ جائے، چھوٹی چھوٹی باتیں بھی اہمیت اختیار کر لیں۔ ایسے میں ضروری ہے کہ ہر فیصلہ، ہر رد عمل اور گفتگو دل کی سن اور عقل سے سوچ کر کی جائے۔ محبت اور رشتے صرف الفاظ سے نہیں، بلکہ عمل، خلوص اور افہام و تفہیم سے مضبوط ہوتا ہے۔ اس ہفتے چھوٹے اشارے، نرم رویہ، محبت بھری توجہ اور ایک دوسرے کے جذبات کی قدر کرنا آپ کے رشتے کو نہ صرف محفوظ بلکہ گہرا بھی کرے گا۔ یہ ہفتہ شادی شدہ جوڑوں کے لیے تعلقات کی بہتری، محبت اور سمجھ بوجھ کے لیے بہترین ہے۔ آپ کے اندر موجود صبر، تحمل اور محبت کے جذبات آپ کو ہر مشکل لمحے میں سکون اور رہنمائی دیں گے۔ شریک حیات کے ساتھ گزارا گیا ہر لمحہ، ہر گفتگو رشتے کی بنیاد کو مستحکم کرے گی۔ اس ہفتے یہ یاد رکھیں کہ محبت اور شادی شدہ زندگی میں خوشی اور سکون کا راز چھوٹے چھوٹے قدمات، خلوص اور ہر ایک لمحے میں دل کی سننے میں چھپا ہوا ہے۔ سنگل زندگی میں اس ہفتے آپ کو اپنے جذبات اور خواہشات کو سمجھنے کا موقع ملے گا۔ ممکن ہے کہ آپ اپنے دل کی سنیں اور اپنی ترجیحات کو واضح کرنے کے لیے کچھ وقت نکالیں، اور یہ وقت ذاتی ترقی اور خود شناسی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ اس دوران نئے لوگوں سے ملاقاتیں ہو سکتی ہیں، لیکن ضروری ہے کہ کسی پر جلد اعتماد نہ کریں اور ہر تعلق کی حقیقت کو پہچانیں۔ آپ کے اندر موجود حساسیات اور تیز بینی آپ کو یہ
فرق بتانے میں مدد کرے گی کہ کون واقعی آپ کے لیے موضوع ہے اور کون صرف وقتی دلچسپی رکھتا ہے۔ اس ہفتے آپ کے لیے یہ بھی اہم ہے کہ آپ اپنے اندرونی سکون اور جذباتی توازن کو ترجیح دیں۔ کسی بھی نئے تعلق میں جانے سے پہلے اپنے دل و دماغ دونوں کی سنیں اور ہر فیصلے میں صبر و حکمت کا مظاہرہ کریں۔ ممکن ہے کہ پرانے تعلقات یا یادیں آپ کے ذہن میں آئیں، مگر یہ وقت ہے کہ آپ ہر جذبے کو سمجھیں اور اپنی توانائی سے مثبت اور ضروری تعلقات میں لگائیں۔ اپنی جذباتی طاقت اور خود اعتمادی آپ کو ہر نئے تجربے میں محفوظ اور مضبوط رکھے گی۔ سنگل افراد کے لیے یہ ہفتہ ذاتی ترقی، روحانی سکون اور جذباتی توازن کا ہے۔ آپ کو احساس ہوگا کہ محبت صرف تعلق کے رشتہ نہیں بلکہ اپنے دل کو سمجھنے، اپنے ضروریات اور جذبات کو احترام کرنے کا نام بھی ہے۔ اس دوران آپ اپنے آپ کو پہچاننا، اپنی خواہشات پر غور کرنا، اپنی زندگی میں جو چیزیں واقعی اہم ہیں انہیں ترجیح دینا انتہائی ضروری ہے۔ ہر ملاقات یا تعلق آپ کو یہ سکھائے گا کہ کسی طرح بہتر فیصلے کیے جائیں اور اپنے دل کو محفوظ رکھا جائے۔ یہ ہفتہ سنگل زندگی میں خود شناسی، محبت میں محتاط رویہ، ذاتی سکون کے لیے بہترین ہے۔ اپنے جذبات کو پہچانے، دل کی سنیں اور ہر تعلق میں جانے سے پہلے اپنے اندرونی سکون اور توازن کو ترجیح دے۔ جو شخص اپنے دل اور جذبات کا خیال رکھتا ہے وہ ہر تعلق میں بہتر فیصلہ کر سکتا ہے اور اپنی زندگی میں خوشی، سکون حاصل کر سکتا ہے۔ اس ہفتے صبر، حکمت اور خود اعتمادی آپ کو ہر نئے تعلق تجربے میں رہنمائی دیں گے اور آپ کی سنگل زندگی کو مثبت اور خوشگوار بنائے گی۔ اس ہفتے آپ کے کریئر میں محنت اور منصوبہ بندی کی اہمیت بڑھ جائے گی۔ آپ کے پروجیکٹس، کام کے ہدف اور پیشہ ورانہ ذمہ داریاں آپ کی مکمل توجہ اور احتیاط طلب کریں گی۔ ممکن ہے کہ کچھ معاملات میں غیر متوقع مشکلات یا ساتھیوں کے رویے میں عدم استحکام آپ کے ذہن میں سوالات پیدا کرے، لیکن یہ وقت ہے کہ آپ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں اور جذبات کے بجائے عقل و حکمت سے فیصلے کریں۔ چھوٹے چھوٹے فیصلے جو غیر محتاط انداز میں کیے جائیں وہ مستقبل میں بڑے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہر منصوبے، پروجیکٹ یا ذمہ داری میں صبر و حکمت سے پیش آئیں۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ کامیابی صرف محنت سے نہیں بلکہ منصوبہ بندی، درست فیصلے اور مثبت رویہ اپنانے سے حاصل ہوتی ہے۔ آپ کے اندر موجود ہوشیاری، مستقل مزاجی اور فطری تیز بینی آپ کو پیچیدہ حالات میں بھی درست راہ دکھا سکتی ہے۔ ممکن ہے کسی پروجیکٹ یا ٹیم میں اختلاف یا چیلنجز آئیں، مگر آپ کی صبر، احتیاط اور مثبت سوچ آپ کو ہر مسئلے پر قابو پانے میں مدد دیں گے۔ ہر کام کو منظم و ترتیب سے مکمل کرنے کی کوشش کریں کیونکہ یہی آپ کی کامیابی کی کنجی ہے۔ اس ہفتے نئے مواقع بھی سامنے آئیں گے، مگر ان کا صحیح اندازہ لگانا ضروری ہے۔ ہر نئے خیال یا منصوبے کو اپنانے سے پہلے تمام پہلو پر غور کریں اور کسی بھی غیر ضروری رسک سے گریز کریں۔ آپ کے محتاط اور سمجھدار رویے سے نہ صرف کام میں آسانیاں پیدا ہوں گی بلکہ ممکنہ غلط فہمیوں اور رکاوٹوں کو بھی کم کیا جا سکتا ہے۔ آپ کی محنت، شعور اور انتظامی صلاحیتیں آپ کو ہر مشکل صورتحال میں کامیابی دلائیں گی۔ ذہنی سکون اور جسمانی توانائی بھی اس ہفتے کیریئر میں آپ کی کارکردگی کے لیے اہم ہے۔ کام کے دباؤ میں اپنے جذبات اور توانائی کو متوازن رکھیں اور کسی بھی معاملے میں جلد بازی یا جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ ممکن ہے کہ بعض اوقات آپ کو دباؤ یا چیلنج کا سامنا ہو، لیکن اپنی صلاحیتوں اور محبت پر اعتماد رکھیں اور ہر مشکل کا سامنا حکمت اور صبر سے کریں۔ یہ وقت آپ کے لیے اپنے کیریئر میں ترقی، مثبت مواقع، مستقبل کے لیے اہم اقدامات کرنے کا ہے۔ اس ہفتے آپ کی ذہنی صحت پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ممکن ہے کہ روزمرہ کے دباؤ، ذاتی معاملات یا تعلقات کے مسائل آپ کے دماغ پر بھاری محسوس ہوں اور کبھی کبھار یہ دباؤ آپ کی توانائی اور سکون میں رکاوٹ ڈال سکتا ہے۔ اس وقت اہم یہ ہے کہ آپ اپنے جذبات کو پہچانیں، اپنے احساسات کو سمجھیں اور کسی بھی فیصلے میں جلد بازی یا ذہنی تناؤ کی بنیاد پر عمل نہ کریں۔ اپنے دماغ کو پرسکون رکھنے کے لیے روزانہ کی زندگی میں چھوٹی چھوٹی عادت جیسے مراقبہ، پرسکون سانس کی مشقیں اور دل کو سکون دینے والی سرگرمیاں شامل کریں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے خود شناسی اور اپنے جذبات کے توازن کا بہترین موقع ہے۔ ممکن ہے کہ آپ خود کو بعض اوقات تنہا یا دباؤ میں محسوس کریں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ صرف وقتی حالات ہے۔ اپنی توانائی اور جذبات کو متوازن رکھنا آپ کی ذاتی طاقت کو بڑھاتا ہے۔ اپنے ارد گرد مثبت ماحول پیدا کریں، منفی سوچ اور غیر ضروری فکر سے دور رہیں اور اپنے دل و دماغ کی سنیں۔ ہر چھوٹے قدم اور محتاط رویہ آپ کے لیے ذہنی سکون کے راستے کھولے گا اور آپ کو اپنی زندگی میں وضاحت، مثبت رویہ اور اندرونی طاقت فراہم کرے گا۔ اس ہفتے جذباتی حساسیت میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس لیے تعلقات اور بات چیت میں تحمل اور صبر کو ترجیح دیں۔ اپنے احساسات کو قابو میں رکھنا اور ہر رد عمل سے پہلے سوچنا آپ کے ذہنی سکون کے لیے ضروری ہے۔ غیر ضروری جذباتی تناؤ سے بچنا اور مثبت سرگرمیوں میں وقت گزارنا آپ کی توانائی کو دوبارہ بحال کرے گا۔
याद रखें, हर मुश्किल लम्हा एक मौका है कि आप अपनी सब्र, तहम्मुल और खुद पर भरोसे की ताकत को बढ़ाएं और ज़हनी दबाव को मौसर तरीके से कम करें। ये हफ्ता आपके लिए ये भी याद दहानी है कि ज़हनी सुकून सिर्फ बाहर की दुनिया में हालात को कंट्रोल करने से नहीं आता, बल्कि अंदरूनी तवाज़ुन, मस्बत सोच और अपने दिलो दिमाग के सुनने से हासिल होता है। अपने जज्बात की कद्र करें, गैर ज़रूरी फिक्र से दूर रहें और अपने दिलो दिमाग को साफ पुरसुकून रखें। यही वक्त है कि आप अपने अंदरूनी सुकून, खुद शनासी और मोहब्बत और मस्बत तवानाई को, ताकि हर दिन ज़हनी और जज्बाती तौर पर मजबूत और तैयार महसूस। इस हफ्ते आपकी कारोबारी जिंदगी में कुछ नए चैलेंजेस और गैर मुतवक्का हालात सामने आ सकते हैं, जो आपकी मनसूबाबंदी और फैसला साजी पर असर डाले। मुमकिन है कि प्रोजेक्ट्स में ताख़ैर, साथियों की गैर यकीनी रवैया या माली दबाव वक्त जरूरी है। आपके जज्बात की बुनियाद पर नहीं, बल्कि समझदारी और मुहतात तजर्बे की बुनियाद पर हर कदम उठाएं। छोटी गलतियां भी बड़े मसाइल पैदा कर सकती हैं, इसलिए हर मामले की तफसील से जांच पड़ताल करें और फौरी फैसले से गुरेज करें। मोहतात रवैया और मनसूबाबंदी आपको ये हर गैर यकीनी सूरत हाल से निकाल सकती है और आपकी कारोबारी जिंदगी में इस्तेहकाम पैदा करेगी। मुमकिन है कि इस हफ्ते आपको नए मौके भी मिले, मगर हर मौके का सही अंदाजा लगाना और हर पहलू पर गौर करना अहम है। बिजनेस के साथियों के साथ खुली और साफ बातचीत रखें, ताकि किसी भी किस्म की गलत फहमी या तजाद से बचा जा सके। गैर जरूरी मुकाबलात या तनाजात में खुद को ना उलझाएं, बल्कि हर मामले में मस्बत और पेशा वराना रवैया अपनाएं। ये वक्त आपके लिए अपनी हिकमत अमली, साबित कदमी और सब्र को मजबूत करने का है, ताकि आप हर चैलेंज का मौसर हल तलाश कर सके। इस हफ्ते माली मनसूबाबंदी और सरमायाकारी में मोहतात रहना इंतहाई जरूरी है। फौरी फैसला, जल्दबाजी और गैर जरूरी रिस्क नुकसानदेह साबित हो सकता है। जरूरी है कि हर कदम सोच समझ कर उठाएं। छोटे कदम और मरहला और मनसूबाबंदी के जरिए अपने कारोबार में इस्तेहकाम लाएं। अपने वसाइल और वक्त की कद्र करें और गैर जरूरी मसाइल पर तवानाई ज़ाया ना करें। मोहतात रवैया और मस्बत सोच आपके कारोबार के लिए नई राहें खोल सकती है और मौजूदा मसाइल पर काबू पाने में मदद देगी। ये हफ्ता आपको ये भी याद दिलाता है कि कारोबारी जिंदगी में सिर्फ मेहनत और जहानत से नहीं, बल्कि सब्र, मुस्तकिल मजाजी और सही ताल्लुकात के जरिए भी कामयाबी होती है। हर मुश्किल सूरत हाल में अपने मंसूबे को वाजिया रखें, अपने साथियों और टीम के साथ मौसर राब्ता रखें और हर फैसला अक्ल और हिकमत के साथ करें। इस तरह आप न सिर्फ मौजूदा चैलेंज पर काबू पा सकेंगे, बल्कि मुस्तकबिल कारोबारी तरक्की के लिए मजबूत बुनियाद भी कायम करें। जिंदगी के मसाइल और प्रॉब्लम्स कभी भी अचानक सामने आ सकते हैं और ये हर शख्स के लिए मुख्तलिफ शक्लों में होते हैं। इस हफ्ते आपको मुमकिन है कि ज़ाती जिंदगी में छोटे या बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़े, जैसे रिश्तों में इख्तिलाफ, जज्बाती दबाव या रोजमर्रा की जिम्मेदारियों का बोझ। ऐसे वक्त में सब्र और तहम्मुल सबसे बड़ी ताकत बन जाते हैं। हर मसले को जज्बाती रद्द अमल के बजाय होशियारी और समझदारी से हल करना आपको ज़हनी सुकून और मस्बत नतीजा देगा। गैर जरूरी फिक्र और परेशानी से बचना इस वक्त बहुत जरूरी है, ताकि आपकी तवानाई सही सिमत में इस्तेमाल हो। इस हफ्ते माली और रोजमर्रा के मसाइल भी जहन पर असर डाल सकते हैं। मुमकिन है कि कुछ गैर मुतवक्का हालात आपके लिए रुकावट बने या आपके मंसूबों में ताख़ैर पैदा करें। ये वक्त आपकी मनसूबाबंदी, तहम्मुल और अमली सोच का आजमाने का है। छोटी छोटी गलतियों से बड़ा नुकसान हो सकता है, इसलिए हर कदम पर गौर करना, अपने वसाइल को सही अंदाज में इस्तेमाल करना और ज़रूरियात को तरजीह देना इंतहाई अहम है। हर मसले को कदम ब कदम हल करने की आदत आपको हर मुश्किल सूरत हाल से निकालेगी और ज़िंदगी में इस्तेहकाम पैदा करेगी। रिश्तों और ज़ाती ज़िंदगी में मुमकिन है कि आपको कुछ चैलेंजेस महसूस हों, जैसे करीबी लोगों की तौक़ात, ताल्लुकात में तनाव या जज्बाती समझ-बूझ की कमी। ऐसे वक्त में बातचीत, बर्दाश्त और ईमानदारी सबसे ज़्यादा मददगार साबित होती है। अपने इर्द गिर्द के लोगों की नीयत और रवैया समझना ज़रूरी है, ताकि गलत फहमियों से बचा जा सके। अपने जज्बात को काबू में रखें और हर मसले को हल करने की कोशिश मस्बत और तामीरी तरीके से करें, क्योंकि यही रास्ता आपको दिल की सुकून और ताल्लुकात में मजबूती देगा। ये हफ्ता ये भी सिखाता है कि जिंदगी के हर मसले में सबक छिपा हुआ है। मुश्किलात सिर्फ परेशानी नहीं लाती, बल्कि आपको अपने अंदर सब्र, तहम्मुल, हिकमत और ताकत बढ़ाने का मौका भी देती हैं। हर चैलेंज को एक तजर्बे के तौर पर देखें और हर मसले से सबक सीखकर आगे बढ़ें। मस्बत सोच, आप पर एतमाद और हकीकत पसंदाना रवैया आपको न सिर्फ मौजूदा प्रॉब्लम से निकालेगा, बल्कि मुस्तकबिल के लिए भी मजबूत बुनियाद फराहम करेगा। इस हफ्ते जो लोग जिंदगी के मसाइल, मोहब्बत या रिश्तों की वजह से परेशान हैं, इनके लिए रूहानी सुकून और रहनुमाई के लिए इस्लामिक हीलिंग की बेहद मौसर साबित हो सकती है। अल्लाह ताला की याद, दुआ और कुरान की तिलावत आपके दिल और दिमाग को सुकून फराहम कर सकती है और हर मुश्किल वक्त में हौसला बढ़ा सकती है। सुबह शाम कुरान शरीफ की चंद आयात की तिलावत, दुरूद शरीफ और दिल से की जाने वाली दुआ आपके
अंदरूनी सुकून को मजबूत करेगी और ज़हनी दबाव कम करने में मददगार साबित होगी। ये वक्त है कि आप अपने दिल को साफ रखें, मनफी ख्यालात और गैर ज़रूरी फ़िक्र से दूर रहें और हर कदम पर अल्लाह की रज़ा और रहनुमाई को तरजीह दें। जो लोग रिश्तों या मोहब्बत में मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, इनके लिए ये इंतहाई अहम है कि वो सब्र, बुर्दबारी और दुआ के ज़रिए अपने मसाइल का हल तलाश करें। रूहानी सरगर्मियाँ, नियत से की जाने वाली इबादत और ज़िक्र अल्लाह आपके ताल्लुकात, ज़हनी सुकून और ज़िंदगी के हर पहलू में मस्बत तब्दीली ला सकती है। अगर आपने इस वीडियो में दी गई रहनुमाई और इस्लामिक हीलिंग के तरीके देखे हैं तो यकीनी बनाएं कि आप हमारे चैनल एस्ट्रो वाइब डेली को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नीचे कमेंट में अपनी राय और तजुर्बात भी हमारे साथ बांटें ताकि हम आपके लिए मजीद गहराई वाले और मुकम्मल वीडियोस लेकर आ सकें। याद रखें, ज़िंदगी के हर पहलू में सुकून और बेहतरी का राज सब्र, हिकमत और अल्लाह की याद में छुपा हुआ है। मुश्किलात को मौका समझे और हर चैलेंज से सबक सीखे और दुआ, सब्र, मस्बत रवैये के साथ अपने रास्ते पर मजबूती से आगे बढ़े और मुश्किल लम्हे में अल्लाह की रहनुमाई को याद रखें, क्योंकि यही आपके दिल और ज़िंदगी को सुकून और इस्तेहकाम देती हैं। और मुझे दीजिए इजाज़त, में मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपने सितारों की दुनिया में रोशनी कायम रखें। अल्लाह हाफिज़।